अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट के दरमियान लड़ाई खौफनाक शक्ल इख्तियार कर गई है। हुकूमत ने फिर एक दफ़ा तहिया किया है कि वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को नीचा दिखाएगी और इसके लिए बड़ी खौफनाक कोशिशें की जा रही हैं। हर तरफ एतमाद साजी की एक फ़िज़ा बनाई जा रही है। इदारों से मुलाकातें की जा रही हैं, उनके सरबराहों से मुलाकातें की जा रही हैं और एक खौफनाक किस्म का रद्द अमल देने का तहिया किया है। और अब इसको जिद बना ली है पार्लियामेंट ने अपनी, और जो सो कॉल्ड बज़ाहिर एक इम्पोर्टेड पार्लियामेंट है वो अब इसको इस तरह से पोर्ट्रे करने जा रही है कि जैसे हम सबसे मोतबर इदारा हैं और सुप्रीम कोर्ट हमारे अंडर है। इसलिए अब ये जो नया एक महाज गर्म किया जा रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ उमर अता बंदयाल को नीचा दिखाने के लिए, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को नीचा दिखाने के लिए और उनके आइन के साथ खड़ा होने की सजा उनको दी जा रही है। ये एक बड़ी खौफनाक किस्म की एक मनसूबा बंदी है, इसके ऊपर बात करेंगे। और दूसरी तरफ 5 दिन बाकी हैं। ये 5 दिन हुकूमत के लिए कितना बड़ा तबाह कुन एक किस्म का जो है वो बम साबित हो सकते हैं, ये भी बहुत अहम है। इस वक्त हर तरफ ये बातें चल रही हैं कि शेर इक़्तिदार में 2-3 लोगों की बड़ी मुलाकात हुई। IDGI उसमें मौजूद थे, शहबाज शरीफ उसमें मौजूद थे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ उसमें मौजूद थे। कुछ लोग उसमें से इमरान खान के लिए कुछ खैर की खबरें निकाल रहे हैं कि हुकूमत को जवाब कर दिया है इस्टेब्लिशमेंट ने। इसके ऊपर भी बात करते हैं। पहले ज़रा बात करते हैं इमरान खान ने जो आज एक तबाही फेरी है पूरे पाकिस्तान में। तकरीबन 75 जगहों के ऊपर जश्न था। बहुत सारी जगहों के ऊपर तो हमने खुद पिंडी इस्लामाबाद में, बचिश में खुद भी देखा, लोग निकले सड़कों के ऊपर। मैं आपको बताऊं कि एक माहौल बनना शुरू हो गया है। इलेक्शन कैंपेन का जो माहौल, जो एक उठान तहरीक इंसाफ को मिल रही है इस जश्न की सूरत में, इससे पहले ना किसी सियासी जमात को मिली, ना इमरान खान के जो अभी मद्दे मुकाबल लोग हैं उनको ये मुयस्सर है। और इनके पास बयानियां भी है, इनके पास कारकुन भी है, इनके पास स्ट्रीट पावर भी है और इनके पास इस वक्त मकबूलियत भी है। और इसके बरक्स आप नून लीग के पास देखें, पीपल्स पार्टी के पास देखें, जमात उलमा इस्लाम फे के पास देखें और इन तीनों को मिलाकर भी देखें। वो मरियम साहिबा वाला 36 जमा 30 जमा 32 ना करें, इन तीनों को मिलाकर देखें तो भी ये सब खाली और तही दस्त है। इस वक्त जो लीड कर रहा है वो इमरान खान लीड कर रहा है कौमी और सियासी मंजरनामे को। और हर तरफ जो आज उन्होंने तकरीर की, जिस तरह लोगों ने रिस्पॉन्ड किया, लिबर्टी चौक में जो लोग निकले, मैं कहता हूँ ये वाकई एक तहरीक बन चुकी हुई है। और इसको तस्खीर करना, इसको मात देना, ये बड़े ताकतवर लोगों के बस में भी अब शायद नहीं रहा। चूंकि इससे पहले जो ताकतवर हल्के थे, जो बंद कमरों के अंदर लोग बैठकर चीज़ों को डिस्कस करते थे, वहीं पे प्लस माइनस करते थे, वो शायद इस अहद से वाकिफ नहीं थे या उनकी तैयारी इस अहद की नहीं थी। उन्होंने इस अहद का गुमान नहीं किया था कि इस अहद में लोग इस तरह से रिस्पॉन्ड करेंगे, लोग इस तरह से बाहर निकलेंगे और लोग इतना सख्त रद्द अमल देंगे और इतनी ज्यादा आगाही होगी। जो कहा जाता था कि लोग इल इन्फॉर्म्ड है, अब वो कहते हैं कि हम इल इन्फॉर्म्ड नहीं, हम वेल इन्फॉर्म्ड है। ये जो जंग थी, ये बड़ा खौफनाक एक जो है वो माहौल बना रही है मुल्क के अंदर। खौफनाक माहौल PDM के लिए इमरान खान ने जो तकरीर की, दिन ब दिन उसमें इजाफा होता जा रहा है, उसके क्राउड में इजाफा होता जा रहा है, उसकी मकबूलियत के अंदर इजाफा होता जा रहा है और दूसरे लोग दिन ब दिन गिरते चले जा रहे हैं। और यही वजह कि वो अब मिन्नतें कर रहे हैं कि भाई हमें बचाया जाए। बचाने वाले ये कहते हैं कि हम बचा तो नहीं सकते, हम तमाशा देखते हैं, बचना आपने खुद है। यानी कि हम इमरान खान को भी सपोर्ट नहीं करेंगे, बचना आपने खुद है, क्योंकि हम जो है वो इससे ज्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते। कुछ खबरें तो ये हैं, लेकिन जो खबरें आप लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि शहबाज शरीफ की हुकूमत को कोई पैगाम दे दिया गया या कुछ इस तरह का हो गया कि हुकूमत अब गिर रही है, कुछ दोस्त ये पूछ रहे हैं कि वाकई हुकूमत गिर रही है, कोई ऐसी बात हुई है, तो मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत कहीं भी जा रही है। हुकूमत नहीं गिर रही है, हुकूमत को कोई पैगाम इस तरह का नहीं दिया गया। हाँ, उनको ये चीज़ समझ नहीं आ रही कि वो फैसले को आगे अंडू कैसे करें। तो इसलिए उन्होंने अब अपनी बका के लिए और जस्टिस बंदयाल को नीचा दिखाने के लिए एक नई और मुनज़्ज़म मुहिम शुरू की है। वो मुहिम ये है कि किसी सूरत भी इस फैसले को नहीं माना जाएगा। और कुछ लोग तो ये भी बात कर रहे हैं कि जो इलेक्शन कमीशन का फैसला है, ये एक डबल गेम है। डबल गेम इस तरह से है कि ये इसी इलेक्शन कमीशन ने इससे पहले जो फैसला आया था सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कि आप इलेक्शंस करवाएं, तो उस वक्त भी इस इलेक्शन कमीशन ने वो इलेक्शन का जो शेड्यूल था
وہ جاری کیا تھا، اس کے بعد کاغذات نامزدگی بھی جمع ہوئے تھے، لسٹیں بھی بننا شروع ہوئی تھی، لیکن اس کے بعد اچانک سے اسی الیکشن کمیشن نے کچھ جواز بنا کر سیکیورٹی کا اور پیسوں کا الیکشن ملتوی کر دیے تھے۔ حالانکہ چاہیے تھا کہ یہ الیکشن کمیشن واپس سپریم کورٹ کے پاس جاتا۔ تو اب جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تو اس الیکشن کمیشن نے توہین سے، نااہلی سے، پابندی یا سزا سے بچنے کے لیے یہ شیڈول تو جاری کر دیا ہے، لیکن وہ بھی دھول جھونکنے کے مترادف ہے۔ الیکشن کمیشن سیریس نہیں ہے یہ الیکشن کنڈکٹ کروانے میں، چونکہ ان کا اور حکومت کا آپس میں جو ہے وہ ایک اتحاد تو چل رہا ہے، لیکن اس میں حکومت اب اس سے کیسے بچ سکتی ہے؟ اس کے لیے اب انہوں نے یہ کہا کہ ہم پارلیمنٹ میں لے کر جاتے ہیں اس قرارداد کو۔ پہلے کابینہ نے اس فیصلے کو مسترد کیا اور اب پارلیمنٹ میں لے کر جایا جائے گا، اور کچھ ذرائع یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ حکومت کا اس چیز کے اوپر انحصار ہے، حکومت کو امید ہے جسٹس اطہر من اللہ صاحب سے کہ وہ بھی اپنا نوٹ جو ہے وہ جاری کرے، اور جب وہ اپنا نوٹ جاری کریں گے تو یوں 4 ججز کا جو ہے وہ ڈائسینٹنگ نوٹ آ جائے گا اس کے اوپر، تو وہ اس کو ایک دفعہ پھر عوام کے اندر چیلنج کرنے کی اس پوزیشن میں ہو جائیں گے کہ 4 ججز نے ڈائسینٹ کیا تھا، اور کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ممکن ہے وہ نوٹ شاید 1-2 روز تک آ بھی جائے، اس طرح کی بھی باتیں ہو رہی ہیں واللہ عالم، لیکن یہ اگر یہ نوٹ آ جاتا ہے تو پھر حکومت کے پاس کھیلنے کے لیے ایک اور ان کو موقع مل جائے گا۔ اب جو کابینہ نے جس فیصلے کو مسترد کیا تھا، اب بتایا جا رہا ہے کہ اس کو لے کر کل دوبارہ جو ہے وہ اسمبلی میں لے کر جایا جائے گا، اور اسمبلی سے بھی اس کی توثیق کروائی جائے گی، اور گراؤنڈز یہ بتائی جا رہی ہیں کہ بھائی ہر صورت الیکشن کمیشن کو بھی پابند کرنا ہے اور سپریم کورٹ کو بھی نیچا دکھانا ہے، اور یہ جو لڑائی جو ہے وہ اب یہ لمبی چلے گی، اور ریفرنس کی بھی بازگشت چل رہی ہے، اور اس سب میں جو اہم چیز ہے وہ اہم چیز یہ ہے کہ چونکہ 10 تاریخ کو الیکشن کمیشن کو حکومت نے پیسے جاری کرنے، یہ پیسے قسطوں میں جاری ہوں گے یا ایک ساتھ جاری ہوں گے، 21 ارب کی بات ہے، اور اس کے بعد اگلے ہی دن الیکشن کمیشن پابند ہے وہ رپورٹ سپریم کورٹ کے اندر جمع کرنے کا کہ ان کو کتنے پیسے ملیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے خط بھی لکھنے کا فیصلہ کیا وزارت داخلہ کو کہ ہمیں سیکیورٹی کے لیے لوگوں کی ضرورت ہے، اور اس کے حوالے سے بھی الیکشن کمیشن پابند ہوگا سپریم کورٹ کو بتانے کا۔ تو اب لوگ بتا یہ رہے ہیں کہ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ 4 دن رہ گئے اب الیکشن کمیشن کے پاس اور اس کابینہ کے ان لوگوں کے پاس یا حکومت کے پاس کہ وہ کیا کر سکتے ہیں اس میں میکسیمم، چونکہ جو ان کا ایک پلان تھا اپیل کا وہ ابھی تک پینڈنگ میں ہے، تو اپیل میں یہ شاید ابھی نہیں جانے کی پوزیشن میں، جو اپیل جو انہوں نے ایک قانون بنایا کہ اس فیصلے کے اوپر اپیل ہو سکتی ہے، تو ان کے ذہن میں یہ تھا کہ عارف علوی منظور کر دیں گے ان قوانین کو، انہوں نے جو کہ نہیں کیے، تو اب ہوتا یہ ہے کہ اگر عارف علوی منظور نہیں کرتے تو 15 دن کے اندر اندر وہ منظور ہو جاتے ہیں واپس اسمبلی سے آ کے، تو انہوں نے اسی لیے عارف علوی کو بھی پش کیا تھا کہ وہ ان ترامیم کو منظور کریں تاکہ ان کو اپیل کا حق مل جائے، لیکن اپیل کا حق ملنے سے پہلے ہی یہ پوری اسمبلی جو ہے وہ مصطفیٰ اپیکس جو کیس ہے اس کے بعد اب یہ پوری کابینہ کے اوپر جو ہے وہ آرٹیکل 6 بھی لگ سکتا ہے، توہین عدالت بھی ہو سکتی ہے، اس کی نااہلی بھی ہو سکتی ہے، تو کہیں لگتا یہ ہے کہ یہ سپریم کورٹ کے ساتھ محاذ آرائی میں پوری کابینہ سے ہی ہاتھ کہیں نہ دھو بیٹھے، جس کا بڑا واضح طور پہ اس وقت جو ہے وہ مجھے نظر آ رہا ہے، چونکہ اگر یہ 5 دن تک سپریم کورٹ کے کہنے پر پیسے ریلیز نہیں کریں گے الیکشن کمیشن کو، اگر آپ یہ پیسے ریلیز کر دیتے ہیں تو پھر الیکشن کمیشن کے پاس ایک رکاوٹ رہے گی سیکیورٹی کی، اور سیکیورٹی بھی اس کے لیے بھی سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کے اندر اس کا پورا انتظام اور پورا پروٹوکول موجود ہے، تو یوں یہ بہت برے پھنسے ہوئے، اور جو جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کو نیچے دکھانے کی جو کوشش ہے وہ فی الحال تو مجھے کسی صورت بھی کامیاب ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔